अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जिताला टुडे न्यूज़ के साथ मैं हूँ आतिफा नज़ीर। मैं हूँ मोहम्मद अरसलान। नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। बहावलपुर से आपको अपडेट देंगे। बहावलपुर में बैठक अराइयाँ दी। बहावलपुर में लेबर डे के हवाले से प्रोग्राम मुनक्किद हुआ जिसमें मजदूर के लिए और किसानों के लिए आवाज़ बुलंद की गई। जफर इकबाल चौधरी अराई, साबिका प्रेसिडेंट यजमान बार चौधरी एहसन फारूक अराई, डॉक्टर अजीम अरशाद अराई, वाजिद अली चौधरी अराई किसानों के दर्द में क्या पैगाम दे रहे हैं, मजीद जानते वहाँ पर मौजूद मुनव्वर जताला से। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं बहावलपुर के अंदर मौजूद हूँ जहाँ पे बैठक अराइयाँ दी के तहत लेबर डे के हवाले से आज प्रोग्राम का इनाकाद किया गया है। तो जैसा कि आप आवाम मुख्तलिफ मौज़ूआत पे, सोशल मीडिया पे, चैनल्स पे, देहात के अंदर आप देखते हैं कि मजदूर किस तरीके से पेश रहा है, जिम्मेदार किस तरीके से पेश रहा है, जिम्मेदार के क्या हालात हो गए हैं। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में जो मईशत है हमारी, उसका दारोमदार ज़राअत पे है और ज़राअत हमारी रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। और हमारी गवर्नमेंट ने, हमारे अदारों ने, हमारी मैनेजमेंट ने, हमारे जो जिम्मेदारी के हवाले से प्रोग्राम करते हैं, सोशल मीडिया पे आके, आगे टीवी पे आगे प्रोग्राम करके चले जाते हैं, लेकिन किसानों के लिए, जिम्मेदार के लिए कुछ नहीं किया जाता। तो हमारे साथ बहुत सारे ऐसे अफराद मौजूद हैं कि जो बैठक अराइयाँ-दी के साथ भी अटैच हैं और जिम्मेदार भी हैं। हम उनसे जानेंगे, खा आपका किसी भी पार्टी के साथ ताल्लुक है, सियासी वाबस्तगियां आपकी किसी के साथ भी हैं, आज आपके अंदर कैसा पैशन है, कैसा जज्बा है, कैसी सोच है कि आप जिम्मेदारों के हवाले से ऐवाने बाला तक क्या आवाज पहुंचाना चाहते हैं, आप अपने मुतल्लिका एमपी एमएनएस को क्या पैगाम देना चाहते हैं कि जिम्मेदारी के हवाले से जिम्मेदारों के लिए क्या काम किए जाएं, लेबर के हवाले से मजदूरों के लिए क्या ऐसी प्लानिंग की जाए कि हमारा जो जिम्मेदार पेश रहा है उसके लिए कुछ बेहतरी आ सके। जी सर, आप बताइएगा कि जिम्मेदार जिस तरह पेश रहा है, मजदूर तबके के जो हालात हैं आप नीचे, तो क्या कहना चाहेंगे? पंजाब च सारे दी सारी ही ज़राअत ही है। खास तौर पर अगर मैं बहावलपुर की गल करा तो इतने जिमीदार तो अलावा होर कोई चीज है ही नहीं आमदन का जरिया, और जिमीदार इस वेले सब तो ज्यादा क्रश किया जा रहा। ओदी फसल नूं ना ते पूरी कीमत मिल रही है, ना ओनू टाइम नाल बीज मिल रहा है। पानी की किल्लत की यह सूरत हाल है कि शायद पूरे सीजन दे विच पूरी फसल पकाउण वास्ते एक या दो दफा नहरी पानी दस्सिया हुंदा। रिक्वेस्ट साडी यही है अरबाबे अख्तियार नूं कि होर कुछ नहीं अगर तुसीं कर सकदे तो कम से कम इस इलाके दा पानी ते इन्हां नूं दे दिता जावे, इन्हां नूं पानी दिओ ताकि अपनी फसलां बीज सकण, अपनी आमदन नूं वधा सकण। इस तो अलावा ना इत्थे कोई इंडस्ट्री है, ना इत्थे कोई माइनिंग हो रही है, ना कोई इहदे ते कोई इस तो अलावा कोई आमदन है, सिर्फ जिमीदार है। पर जिमीदारा पानी ना चलदा, खुदारा पानी छड्डो, पानी दिओ इस पूरे इलाके नूं ताकि अपनी फसलां बीज सकीए, असी जिमीदारा बेहतर तरीके नाल कर सकीए, असी अपने बच्चे पाल सकीए। नाज़रीन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि कितने अफसोस की बात है कि जिमीदार फसल का रेट बाकी मामला से हटके इब्तदाई चीज है जो पानी, जो वाटर है, जो जमीन को इंतहाई जरूरी है, जो फसल के उगाव के लिए, फसल की नशोनुमा के लिए, फसल की बढ़ोतरी के लिए जरूरी है। तो जिमीदार अभी फिलहाल गवर्नमेंट से सिर्फ पानी की डिमांड कर रहा है। और हमारे साथ डॉक्टर अजीम अरशाद साहब मौजूद हैं जो कि डॉक्टर भी हैं और जिम्मेदारी से भी रिलेटेड हैं। हम इनसे जानेंगे कि ये किसान के लिए, मजदूर के लिए क्या पैगाम देते हैं। जी डॉक्टर साहब। देखिए जी, बहावलपुर जिले के अंदर तकरीबन मेरे ख्याल से आधे से ज्यादा तहसीलें ऐसी हैं जिसका नीचे वाला पानी बिल्कुल खराब है और वो तेजाबी पानी है, वो फसलों के लिए अच्छा है ही नहीं। ये नहीं कि ट्यूबवेल का वो सोर्स इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, करेंगे तो जमीन बंजर हो जाएगी। तो उसके लिए सबसे पहला जो काम है वो जरूरी है कि वो पानी, उनको नहरी पानी दस्तयाब किया जाए। पानी अच्छा होगा तो फिर दूसरा यह है कि इसको बैलेंस रखा जाए। बैलेंस कैसे रहेगा कि अगर आपकी आमदनी जिम्मेदार की कम हो रही है तो उनके अखराजात भी कम होने चाहिए। जैसे बिजली का इस्तेमाल है, जरी आलात हैं, उनकी कास्ट कम होनी चाहिए, ट्रैक्टर है उनकी कास्ट कम होनी चाहिए, और इसी तरह बीज उनको कम कास्ट पे मिलना चाहिए। और सबसे बड़ी अहम बात है वो है खाद। खाद जैसे ही सेशन शुरू होता है बजाई का तो खाद गायब हो जाती है, और 2-4 हज़ार रुपए बोरी तो मजाक है कि हर फसल पे वो बढ़ी हुई होती है, और जब बढ़ जाती है दोबारा फिर कम ही नहीं होती। तो ये चीज जब आप जिम्मेदार को इतनी कास्टली कीमती चीज देंगे तो फिर उसके बाद फिर उसकी फसल उस लेवल पे नहीं होती, क्योंकि उसको पानी नहीं मिलता, और ये पानी जब नहीं मिलेगा तो उसकी आमदनी कम हो जाएगी। फिर उसके होते हैं लास्ट पे उसका रेट। अगर रेट अच्छा मिल जाए, थोड़ी आमदन कम भी उसकी हुई है तो कास्ट वो पूरी कर लेता है, लेकिन जब वो उसका रेट अच्छा नहीं मिलेगा
تو پھر اس کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے اور جو ہے نا اس کی آمدنی کے جو وسائل ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں، اور یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ ریٹ اچھا نہیں ملتا تو زمیندار کے لیے بہت ساری پرابلمز کریٹ ہوتی ہیں۔ ہمارے درمیان چودھری احسن فاروق صاحب موجود ہیں جو کہ ایک زمیندار فیملی سے ریلیٹڈ ہیں۔ ہم ان سے جانیں گے کہ وہ لیبر کے حوالے سے، زمیندار کے حوالے سے، آج کے دن کے حوالے سے وہ کیا پیغام دیتے ہیں۔ جی، زراعت پاکستان میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس وقت پاکستان میں زراعت جو ہے وہ مکمل طور پر دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہے۔ سب سے پہلے تو زمیندار کو کھاد، بیج، فرٹیلائزر وغیرہ ہر چیز بہت مہنگی ملتی ہے۔ اس کے بعد زمیندار کو جو ہے وہ پانی کا جو سامنا کرنا پڑتا ہے، پھر جا کے جب اس کی فصل پک کے تیار ہو جاتی ہے تو پھر وہ منڈیوں تک پہنچاتے اس کا ریٹ اتنا کم ہو جاتا ہے کہ زمیندار دن بدن جو ہے نا وہ پسماندگی کا شکار ہوتا جا رہا ہے۔ اور باب اختیار سے میری یہ گزارش ہے کہ کسان بھائیوں کے لیے جو نا کوئی اچھا اقدام سوچا جائے تاکہ یہ بھی اپنی ایک اچھی زندگی گزار سکیں اور زمیندارے کو آگے جو ہے نا وہ کنٹینیو کر سکیں۔ بہت شکریہ۔ زمیندار آگے کنٹینیو کر سکے۔ اب ہمارے درمیان ایک ایسی پرسنالٹی موجود ہے کہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈسٹرکٹ باہر یزمان کے 2 بار پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں۔ ان کی یاد دہانی کے لیے کہ انہوں نے ایک بار کسان کے لیے آواز اٹھائی تھی، یزمان جو نہر والا پل ہے وہاں پہ کوریج کے حوالے سے مجھے بھی بلایا تھا۔ اس وقت میں بہاولپور صدر پریس کلب کا پریزیڈنٹ تھا اور ظفر اقبال صاحب جو یزمان بار کے پریزیڈنٹ تھے، تو اس وقت بھی انہوں نے آواز اٹھائی تھی۔ تو ظفر صاحب آپ بھی زمیندار سے ریلیٹڈ ہیں، تو اس وقت بھی آپ زمیندار کے لیے آواز اٹھا رہے تھے، تو آج آپ کے کیا جذبات ہیں زمیندار کے لیے؟ آج آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ بھی ایک زمیندار فیملی سے ریلیٹڈ ہیں، جی بتائیے گا۔ میں اب کچھ کر نہیں پا رہا اور باب اختیار کے آگے ریکویسٹ کر سکتا ہوں کہ خدا را اس کو بچا لیجئے۔ یہ زمیندار مر رہا ہے، اس کا کاروبار ختم ہو چکا ہے۔ اس کی وجوہات مختلف ہیں، ان پٹس بہت مہنگی ہیں۔ سب سے زیادہ یہ ہے کہ بہاولپور، اوورال پنجاب، بہاولپور میں تو 90% لوگ ڈیپینڈنٹ ہیں زراعت کے ساتھ، تو یہاں پہ اور کوئی شعبہ ہی نہیں ہے جس سے لوگ ارن کر سکے۔ تو زراعت میں یہاں پہ ہمارے ہاں کم از کم میں یہ کہہ سکتا ہوں اعداد و شمار کے مطابق کہ ڈیزل جو ہے وہ صرف ٹریکٹر والا زمیندار استعمال کرتا ہے، تو کم از کم اس پہ سبسڈی دینی چاہیے۔ بجائی کے وقت سب سے بڑا جو خرچہ اس کا ہوتا ہے ڈیزل کا۔ اور اس کے بعد ہمارے ہاں کوئی ریسرچ ورک بالکل نہیں ہو رہا، زمیندار کو یہی نہیں پتا کہ میں نے کون سی فصل لگانی اور اس کا کون سا بیج لگانا ہے۔ اس کی رہنمائی کے لیے کاغذوں میں بہت سارا عملہ موجود ہے، فیلڈ میں کچھ نہیں ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے ارباب اختیار سے کہ اس کو مینج کریں، اس کو پلان کریں اور کم از کم لوگوں کو، اس کسان کو بچا لیں جو اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے۔ چودھری احسن فاروق صاحب، دوبارہ میں آپ کے پاس آؤں گا کہ آپ کی سیاسی وابستگیاں بھی ہیں ایک گروپ کے ساتھ، تو آپ اپنے سیاستدانوں کو زمیندار کے جو زمیندار پیش رہے اس حوالے سے کہ خصوصی طور پہ آج کے دن کے بعد کیا پیغام دینا چاہیں گے اور کیا پیغام دیں گے؟ سب سے پہلے تو میں اپنے جو لیڈر صاحبان ان کو یہ پیغام دوں گا کہ جو پاکستان کے کسان ہیں نا، ان کے متعلق بہت زیادہ سوچیں، کیونکہ اس وقت پاکستان میں زراعت جو ہے نا وہ مکمل طور پر دن بدن تباہ ہوتی جا رہی ہے، اور زراعت پاکستان میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ اگر یہ زراعت تباہ ہوگی تو یہ ملک تباہ ہو جائے گا، اور مہنگائی دن بدن آسمان پہ جا رہی ہے۔ ڈیزل اتنا مہنگا ہو گیا کہ زمیندار افورڈ ہی نہیں کر سکتا، اور جب ان کی فصل آتی ہے تو کچھ بھی نہیں ان کو بچتا ہے۔ لہٰذا میری اپنے لیڈران سے گزارش ہے کہ پاکستان میں زراعت کے متعلق لازمی سوچیں اور زمیندار بھائیوں کو سبسڈی دیں تاکہ یہ اپنی زراعت کو کنٹینیو کر سکے۔ اگر زراعت تباہ ہو گئی تو ملک تباہ ہو سکتا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ منور جتالہ، جتالہ ٹوڈے، بہاولپور۔